अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिए। स्पेशली आज एक तस्वीर अब से कुछ घंटों पहले फ्लोट की गई, सोशल मीडिया पे जारी ज़ाहिर की गई, और ये तस्वीर थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के घर। आज उन्होंने मदऊ किया प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को और उनकी टीम को। और ये तस्वीर जब से सर्कुलेट की, उस पर सोशल मीडिया पे बड़ा ही सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है, और इसको एक नेचुरली एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के तौर पे इसको परसीव किया जा रहा है। अब जहाँ पर दुनिया भर में जो प्रोफेशनल और सोशल जो कोड होता है चीफ जस्टिस के लिए, जजेस के लिए, जो कि एथिकल कोड जो कि फ़ॉलो किया जाता है, और बड़े उसको ज़रूरी इसलिए समझा जाता है ताकि आप अपनी एक इंटेग्रिटी, इम्पार्शियलिटी और जो जुडिशरी की इंडिपेंडेंस है उसको आप मेंटेन कर सकें। आप अवॉइड करें कि किसी भी तरह से आपके जो जजमेंट्स हैं उसमें एक्सटर्नल प्रेशर ना हो, उसमें पॉलिटिकल इंटरफेरेंस ना हो, और ये तमाम उस कोड को जब आप फॉलो करते हैं वो बड़ा स्ट्रिक्टली फॉलो दुनिया भर में किया जाता है। और आज जब ये तस्वीर जारी की गई है तो इससे बहुत सवालात रेज़ हो रहे हैं, और उसी हवाले से हम बात करेंगे। आप अपने फीडबैक से भी ज़रूर आगाह कीजिएगा कि कैसे वक्त में कि जहाँ पर हमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान शदीद डिवीज़न का शिकार नज़र आती है, और उसकी जो बुनियादी स्ट्रक्चर है उसको 26वीं आईनी तरमीम के तहत किस तरह से उसको तबाह किया गया, किस तरह से जो मुल्क में ट्राइकॉटमी ऑफ पावर्स यानी कि सेपरेशन ऑफ पावर्स का, जुडिशरी, इंतज़ामिया और जो लेजिस्लेचर है उसको, जो ये ब्रांचेस को अलग करता है, और उसकी तमाम का काम एक दूसरे पर चेक एंड बैलेंस का होता है। इस कॉन्सेप्ट को किस तरह से तबाह किया गया 26वीं आईनी तरमीम को लेकर आके, और जिस तरह से वो तरमीम की गई रात के अंधेरे में, किस तरह से लोगों को कोर्स करके, वो भी सबके सामने है। अभी 18 फरवरी को ही लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से एक कन्वेंशन और बड़ा कन्वेंशन मुनक्किद किया जा रहा था, जिसमें ना सिर्फ 26वीं आईनी तरमीम को मुस्तरद किया गया था और रिजेक्ट किया गया था तमाम जो जुडिशल अपॉइंटमेंट्स हुई हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच भी जो एक प्रोडक्ट नज़र आता है 26वीं आईनी तरमीम का, जहाँ पर बड़े बड़े वकला इकट्ठे हो रहे थे मुल्क भर से उस कन्वेंशन में। चीफ जस्टिस साहब को ना ये तमाम मामलात नज़र आ रहे हैं, ना उनको ये आवाज़ें सुनाई दे रही हैं, और इन हालात में कि जहाँ पर इतने 4 माह से ज़ायद अरसा हो गया है, पेंडिंग पिटिशन्स पड़ी हुई हैं, दरख्वास्तें पड़ी हुई हैं, वो जो 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें थीं, और उन्हीं को हम देख रहे हैं कि वो जो 3 हफ़्ते बाद मुलतवी जो किया गया था, वो अभी इनडेफिनिट पीरियड के लिए जो अदालती हुक्म आया था, आपको वो भी याद होगा कि उसमें इनडेफिनिट का जो है वो जिक्र फिर कर दिया गया था, उसमें 3 हफ़्ते का कहीं भी जिक्र भी नहीं था। सो वो कब अब दोबारा ज़ेर समात होगा वो मामला, और फुल कोर्ट आपको पता है इस्तदा की जाई थी पिटिशनर्स की तरफ से। फुल कोर्ट से पहले ही इतनी अपॉइंटमेंट्स और तमाम जो तब्दीलियां हो गई हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आपको पता है उससे पहले ही वहाँ पर जजेस इंपोर्ट करके किस तरह से, और जो आर्टिकल 200 जिसके तहत एक नए हल्फ के तहत इन जजेस की ट्रांसफ़र होना था, वो तमाम इतने आपने मामलात को कंट्रोवर्शियल बना दिया। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तमाम चीज़ों को इग्नोर करते हुए, परहैप्स माजरत के साथ, अनबसद एहतराम, आज उनकी ये जो तस्वीर सामने आई है जिसमें वो बहुत ही खुश नज़र आ रहे हैं प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के बिल्कुल बगल में खड़े होके, और पूरी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की जो टीम है जिसमें लॉ मिनिस्टर आज़म नज़ीर तारड़ साहब आप देख सकते हैं, आप आहद चीमा साहब को देख सकते हैं उस तस्वीर में, आप अटॉर्नी जनरल को देख सकते हैं। कंप्लीट डिपार्चर हमें नज़र आता है फ्रॉम दी, लाइक आई सेड, सोशल और प्रोफेशनल जो कोड है सीजेस और जो जजेस का, जो कि फॉलो होता हुआ नज़र आया भी है हमें माजी में, जहाँ पर जजेस ने अपने आप को बिल्कुल अलूफ रखा सोशल गैदरिंग से और इस किस्म की मीटिंग से, स्पेशली प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर से, इस तरह से इस किस्म के इंटरेक्शन से अपने गुरेज किया। ये मीटिंग नेचुरली ये इस बात ज़रूर कंफर्म करती है कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस इस वक्त जुडिशरी में, अदलिया में नज़र आ रही है। जिस तरह से चीफ जस्टिस साहब एक डायरेक्ट बेनिफिशरी खुद भी हैं 26वीं आईनी तरमीम के, उसको कम्प्लीटली ये पिक्चर जो है, ये फ़ोटो आप इसको कह लीजिए, ये मुलाकात जो चीफ जस्टिस साहब ने खुद ही इनिशिएट की, वो ये उस चीज़ की अकास कर रही है, उस चीज़ को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है कि चीफ जस्टिस साहब खुद एक 26वीं आईनी तरमीम के एक डायरेक्ट बेनिफिशरी हैं। और अगर चीफ जस्टिस साहब को वाकई में सपोर्ट दरकार थी, जिस तरह पिछले हफ्ते की आपको डेवलपमेंट याद होगी, आईएमएफ के डेलीगेशन का पाकिस्तान में होना, और चीफ जस्टिस साहब से एक अनप्रेसिडेंटेड हमें डेवलपमेंट नज़र आती थी कि जहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से वो मुलाकात आईएमएफ का डेलीगेशन कर रहा था,
پھر چیف جسٹس صاحب اس ملاقات کے بعد بہت ہی غیر معمولی ڈیولپمنٹ مزید نظر آتی ہے کہ جہاں پر وہ میڈیا سے انٹریکشن کرنا ضروری سمجھتے ہیں, میڈیا کو بریف کرنا کئی معاملات پہ, جہاں پہ وہ کہتے ہیں خط پہ بھی بات کروں گا. پھر عمران خان صاحب کے خط کے بھی حوالے سے ایکنالج کیا کہ جی ان کو چیف جسٹس صاحب کو عمران خان کا خط ریسیو ہوا, اس میں بڑے سنگین معاملات, سنگین نوعیت کے معاملات انہوں نے ریز کیے ہوئے تھے, اور وہ 184(3) کے تحت وہ معاملات بنتے تھے. تو انہوں نے کانسٹیٹیوشنل بینچ کی کمیٹی کو وہ آگے فارورڈ کر دیا, کیونکہ چیف جسٹس صاحب نیچرلی اپنی جو ان کی جو ڈیوٹی ہے کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی, اس سے انہوں نے کمپلیٹلی اپنے آپ کو ایبزالو کر دیا. اور دوسری طرف وہ پرائم منسٹر صاحب کو اپنے گھر مدعو کر رہے ہیں, دعوت دے رہے ہیں, اگین ان رسپانس ٹو اے لیٹر, بیکاز یہ خبریں بہت زیادہ گرم ہیں کہ ایک خط چیف جسٹس صاحب کو بھیجا گیا تھا اس گزارش کے ساتھ کہ وہ پرائم منسٹر صاحب سے ملے. سو یہ نیچرلی یہ بہت آؤٹ آف دا بلو یا ایک دم سے بہت ایک سڈن کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہے, یہ آرکسٹریٹڈ پورا ایک موو نظر آ رہا ہے. اور ایک جو خط ڈسپیچ کیا گیا چیف جسٹس صاحب کو کہ پرائم منسٹر صاحب سے وہ ملاقات کریں, سو اس کے بعد یہ ملاقات یقینی بنی ہے. اور اگر چیف جسٹس صاحب جنہوں نے کہا پرائم منسٹر صاحب کا خط بھی ان کو موصول ہوا, لیکن انہوں نے ان کو پیغام بھجوا دیا کہ وہ خط کا جواب نہیں دیتے, پرائم منسٹر صاحب اور اپوزیشن لیڈر دونوں آئیں, جو تجاویز ہے وہ اپنی دیں, اپوزیشن لیڈر بھی اور پرائم منسٹر صاحب بھی, اور جو کہ اپ کمنگ نیشنل جوڈیشل پالیسی میکنگ کمیٹی جو ہے اس میں ٹیک اپ بھی کیا جائے گا, اور جو کہ اینڈ آف فیبروری تک ایکسپیکٹڈ ہے. تو اگر چیف جسٹس صاحب چاہتے کہ واقعی میں یہ ایک صحیح معنوں میں جوڈیشل سسٹم یعنی کہ انصاف کے نظام میں بہتری لانے کے لیے, اور ایک خلوص نیت کے ساتھ اور اچھی نیت کے ساتھ صاف دل کے ساتھ اگر وہ یہ چاہتے یہ عمل کو یقینی بنانا, تو وہ پھر آج کے دن صرف پرائم منسٹر نہیں, وہ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان صاحب کو بھی انوائٹ کرتے, دعوت دیتے, اور اس تاثر کو بالکل زائل کر دیتے کہ جو جوڈیشری ہے وہ اس وقت جو ہمارے مقننہ ہے, جو ایگزیکٹو ہے, جو لیجسلیچر ہے, اس کے ساتھ بالکل بغل گیر ہوئی ہے. اس تاثر کو وہ شاید زائل کر دیتے, کیونکہ اب کانفلکٹ آف انٹرسٹ, اب وہ امپارشیلٹی پہ سوالات ضرور ریز ہونا شروع ہو جائیں گے, اور جس قسم کی انٹیگریٹی اور آنیسٹی اس وقت درکار ہے جوڈیشری سے, اس پہ ضرور سوالات اب ریز کیے جائیں گے. اور صرف ایک نان پولیٹیکل بیہیویئر جو کہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے جوڈیشری اور ججز کی طرف جانب سے, اس پر ضرور سوالات ریز ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی جو اپوزیشن ہے جو کہ میرے خیال سے یہ ضرور خواہش مند تھی, کیونکہ عمران خان صاحب تواتر سے جو خط لکھ رہے ہیں, چیف جسٹس صاحب کو بھی انہوں نے خط بھیجا, اور آئینی بینچ کے سربراہ کو بھی انہوں نے خط بھیجا, اور اس میں انہوں نے تمام وہ جو ہیومن رائٹ وائلیشنز ہیں جو ان کے ساتھ سلوک برتا گیا, ان کی جماعت کے ساتھ سلوک برتا جا رہا ہے, ابھی بھی ان کے ورکرز کتنے گرفتار ہیں, ان کے لیڈرز گرفتار ہیں, عمران خان خود جیل میں قید ہے, اور جو انصاف کے تقاضے جس طرح سے پورے ہونے چاہیے تھے, ابھی بھی ان کی جو وکلا کی ٹیم ہے ان کو عمران خان سے ملنے نہیں دیا جا رہا, ان کی بیوی کو بقول عمران خان صاحب کے کہ قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے, فیملی کو بہت کم ایکسیس دیا جاتا ہے. کل ان کی بہنیں جو ہیں ان کے ساتھ ملاقات انہوں نے کی ہے آفٹر کوائٹ سم ٹائم. سو یہ تمام چیزیں بہت ریز کرتی ہیں معاملات, اور جو چیف جسٹس صاحب جن کے ماتحت جو عدالتیں ہیں ان کو احکامات, ان کے کس طرح سے احکامات کو بقول عمران خان صاحب کے وکلا کے کہ بہت جوتے کی نوک پہ رکھا جا رہا ہے, ہوا میں اڑا دیا جاتا ہے. سو یہ چیزیں چیف جسٹس صاحب کو مد نظر رکھنی چاہیے تھی, اور کس طرح سے ان کی اپنی عدلیہ پر ایکسٹرنل پریشرز کا اس کو سامنا ہے, کس طرح سے جو ہائی کورٹس ہیں اس میں کس طرح سے ججز کو خط لکھ کر بتانا پڑ رہا ہے کہ ان کو نہ صرف ہراسمنٹ, نہ صرف سرویلنس, نہ صرف انٹیمیڈیشن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, بلکہ جو آئینی تقاضے ہیں, جو قانون اور آئین جس طرح سے فالو ہونا چاہیے تھا وہ بھی نہیں ہو رہا, وہ بھی فالو نہیں کیا جا رہا. کس طرح سے ججز کو آپ ٹرانسفر کر رہے ہیں, اور پینڈنسی آف دا کیسز کی اگر بات کی جائے تو وہ دوسرے کورٹس میں زیادہ ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ لے کے آ رہے ہیں, کیونکہ جسٹ بیکاز آپ کے انٹینشنز یہ ہیں کہ جو انٹیگریٹی والے اشخاص ہیں, جو انٹیگریٹی والے ججز ہیں, ان کا اپنے راستہ روکنا ہے, ان کو آپ نے ان کے آگے آبسٹیکلز کریٹ کرنا ہے. سو نیچرلی اب اپوزیشن بھی اگین سپورٹ نہیں کرے گی چیف جسٹس صاحب کو ان کے ایجنڈے پر نیچرلی, اینڈ اگین کیونکہ اپوزیشن اب یہ نظر آئے گا اس کو کہ پرائم منسٹر کے ساتھ کس طرح سے وہ چیف جسٹس صاحب اب بظاہر اس اگر تصویر کو ہی مد نظر رکھیں تو سیمز لائک کہ جوڈیشری, ایگزیکٹو اینڈ the legislature, they're quite
डीप एंड थिक एट द मोमेंट। ये जो 26वीं आईनी तरमीम पे क्यों इतना शोर मचाया जा रहा है, वो इसलिए क्योंकि जो जेसीपी है, जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उसकी जो कॉम्पोजिशन है उसमें एग्जीक्यूटिव का रोल बहुत ज़्यादा इन्हांस हो गया। उसमें जो पॉलिटिकल नॉमिनीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा है, वो एग्जीक्यूटिव की उसमें जो मेंबर्स हैं वो एक मेजॉरिटी हासिल रखते हैं, और जो जजेस हैं उनका शेयर कम हो चुका है। सो लिहाजा बुनियादी जो एतराज़ है वो इस बात पे है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के एक बनाने पर है, कायम करने पर है, और इसके साथ साथ ही सुप्रीम कोर्ट की जो पावर्स हैं उसको कम कर देने के मुतरादिफ था ये पूरा 26वीं आईनी तरमीम का मूव। दे शुड लीड बाय एग्जांपल। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से इस वक्त एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो पूरे मुल्क की इस वक्त अदालतों को उनको उनका काम है कि वो लेकर चले, और जो जिस तरह से जुडिशरी पे एक एतमाद लोगों का, आवाम का बहाल होना चाहिए, बढ़ना चाहिए, उसको यकीनी बनाना चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। जुडिशल जो आपका निज़ाम है, इंसाफ का निज़ाम है, उसमें बहुत बेहतरी दरकार है, और उस बेहतरी के लिए आपको तमाम स्टेक होल्डर्स के मशावरत के साथ, सिर्फ आपको और मेरे ख्याल से चीफ जस्टिस साहब को इस पर वजाहत ज़रूर देनी बनेगी कि आज ऐसे क्रिटिकल जंक्चर पे कि जहां पर आपको मुल्क भर से वकला सरापा एहतजाज नज़र आ रहे हैं उस 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ, जो कि वो समझते हैं जिन्होंने जो पूरा स्ट्रक्चर है कॉन्स्टिट्यूशन का उसको तबाह किया है, उसने जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को बहुत ब्लेटेंटली, बहुत सिवियरली अंडरमाइन किया है। उस चीज़ को, उस पर उनके रिजर्वेशंस को दूर करना ज़रूरी था। बज़ाहिर कि एक ये पैगाम दिया गया है एक ऐसे वक्त में कि जहाँ पर अपोजिशन अलायंस फॉर्म करने के दर पे है, और जहाँ पर वकला सरापा एहतजाज नज़र आते हैं, और एक जो मूवमेंट है जो कि कंट्री वाइड एक मूवमेंट के सॉर्ट ऑफ फॉर्म में ट्रिगर होती हुई दिखाई दे सकती है आफ्टर ईद, उस हवाले से एक पैगाम दिया गया है कि इस वक्त जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव वो एक पेज पर है, और इसके साथ साथ ही आपको पता है कि जहाँ से जो जो एक्सटर्नल एलिमेंट्स हैं वो जिस तरह से निज़ाम चला रहे हैं, उससे बहुत कुछ मेरे ख्याल से इस तस्वीर से आया हो गया है, बहुत कुछ रिफ्लेक्ट करता है। मरियम साहिबा जो इलेक्ट्रिक बसेस, जो ग्रीन बसेस की बात और जो तकरीब से खिताब कर रही थी, गुज़िश्ता रोज़ वो नारोवाल में मौजूद थी। ज़रा रियल क्विक हम बात करते चले कि नारोवाल के हवाले से उन्होंने आज अपने ट्विटर पे रिस्पॉन्स उनका एक ज़रूर बड़ा इंटरेस्टिंग था, वो मैं शेयर ज़रूर करना चाहूँगी कि किसी ने कहा कि नारोवाल में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ के जलसे को 100 में से कितने नंबर देंगे, जिस पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा ने ज़रूरी समझा कि वो इस ट्वीट का जवाब देती। अब शायद वो कहना चाह रही थी कि जी 100 में से 1000 नंबर मैं दूंगी, लेकिन 100 में 1000 नंबर भला कहाँ होते हैं। लोगों ने फिर बहुत सारे सवालात रेस करना शुरू कर दिए कि आपने कहाँ से तालीम हासिल की है, आपने मैथ्स पढ़ी भी है कि नहीं। 1000 को अगर आप डिवाइड करें, क्योंकि उन्होंने लिखा 1000 डिवाइडेड बाय 100, अब वो 1000 ऑन 100 वो लिखना शायद चाह रही थी, लेकिन अगर 1000 डिवाइड करें आप 100 से तो बीबी को बहुत लोगों ने जवाब दे दिया कि नंबर, उसका जो जवाब है वो 10 होता है। आप अपनी कारकर्दगी को और आप अपने जलसे को नारोवाल के 100 में से 10 नंबर आप दे रही हैं। दानिया अजीज़ साहब की मैं बात ज़रूर मेंशन करना चाहूँगी, जो मेरे प्रोग्राम में कल के रोज़ मौजूद थे, और जिन्होंने कहा कि महकमा तालीम से और रेवेन्यू डिपार्टमेंट से किस तरह से लोगों को 4-5 हज़ार के करीब जो है वो मुलाजमीन को भर भर के लेकर आया गया इस जलसे में, सिर्फ दिखाने के लिए कि आवाम की एक ऑर्गेनिक क्राउड जो है वो इकट्ठे हो चुका है। और मरियम नवाज़ साहिबा बहुत क्राउड पुलर हैं, लेकिन ज़ाहिर अंदाज़े तो इनको अच्छी तरह हैं कि ये कितना क्राउड अब इनके कहने पे इकट्ठे हो जाता है। 8 फरवरी गुज़िश्ता साल वाज परहैप्स इनफ टू गेज कि ये इनकी स्टैंडिंग क्या है इस वक्त मासेस में। एक स्टेज्ड क्राउड और एक पूरे एक प्लांटेड और एक स्टेज सेटअप के अलावा ये मेरा नहीं ख्याल है कि ये ऑर्गेनिक क्राउड में जा सकते हैं, क्योंकि आज भी मरियम साहिबा अपनी तकरीर में कह रही थी कि मैं बस स्टेशन पे जब उतरी, बस स्टॉप पे उतरी, तो ऐसा वो एक तासुर देने की कोशिश की गई कि शायद वो वाकई में एक आम इंसान की तरह, आम पाकिस्तानी की तरह बस स्टॉप पे उतर रही हैं, और बस स्टॉप पे जिस तरह से धक्के खाए जाते हैं लोग नॉर्मली, जिस तरह से ख्वार हो रही होती है पाकिस्तानी आवाम, शायद उसी तरह से मरियम साहिबा वो एक फील देने की कोशिश करी थी। लेकिन आपको पता है वज़ीर आला पंजाब, पूरा तो माहौल ही, वो पूरा एरिया क्या पूरा शहर कॉर्डन ऑफ कर दिया जाता है कि जब मूवमेंट्स होती है ऐसी इस किस्म की वीआईपी मूवमेंट्स। सो उन्होंने कहा कि मैं बस स्टेशन पर उतरी और उसके बाद फिर मैं बस में बैठी, अवामी
لوگوں سے وہ گھل مل گئیں, جس طرح کہا جاتا ہے نا کہ مری میں میاں صاحب باہر نکلے, عوام میں گھل مل گئے. سو بہرحال لیکن پھر انہوں نے اسٹوڈنٹ سے بھی انٹریکٹ کیا, پھر ورکنگ ویمن بھی تھی بس کے اندر, ایز اف کہ یہ آرگینکلی وہ رینڈملی شاید بس میں سوار ہو گئیں اور بس میں انہوں نے لوگوں سے انٹریکشن کر لیا. یہ انتہائی ایک میرے خیال سے عوام کو ایک جھوٹ بیچنے کے مترادف ہے. یہ عوام کو سچ بتائیں, یہ پورا اسٹیجڈ ہوتا ہے. یہ کوئی اس طرح سے یہ اچانک سے ایک رینڈملی ڈیسائیڈ نہیں کرتے کہ یہ ایک دم سے بس اسٹیشن پہ اتریں گے اور پھر اس کے بعد یہ بس میں سوار ہو جائیں گے اور بس میں جو نارمل پیسنجرز ہوں گے, مسافر ہوں گے, ان کے ساتھ انٹریکشن کر رہے ہوں گے. کیونکہ اگر نارمل کراؤڈ میں آپ اچانک سے چلے جائیں پھر لوگ آپ کو بتائیں گے. ملک ترقی کر رہا ہے اور ملک جو ہے وہ نواز شریف صاحب کی قیادت میں ترقی اتنا کر چکا ہے کہ پاکستانیوں کو تو پتہ ہی نہیں چلا کس وقت ملک نے ترقی کی اور ملک کہاں سے کہاں چلا گیا. ہم تو پیچھے رہ گئے کیونکہ نمبرز جو ہے جو آپ کلیم کر رہے ہیں وہ ہماری زندگیوں میں تو ریفلیکٹ نہیں کر رہے. عام آدمی سے آپ جا کے پوچھے اس کے گھر میں وہ گزارا کیسے کر رہا ہے. سو اس کی تو حالات بالکل بہتر نہیں ہوئے, نہ اس میں کوئی تبدیلی آئی ہے. جہاں پر آپ کی ہر تقریر کا محور عمران خان ہو, آپ کا پولیٹیکل اوپوننٹ ہو, آپ نے اچھے بھی کوئی کام اگر کرنے ہوں تو آپ اس کو بھی پورا اوور شیڈو کر دیتے ہیں عمران خان کا ذکر کر کے, عمران خان کی بات کر کے, عمران خان کا راگ الاپ کے. سو ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ جی دل میں وہ خیال تو آتا ہے یا دل میں نام تو ہے عمران خان کا. سو مطلب کوئی بھی اچھا کام آپ نے کنکلوڈ آپ صحیح طرح نہ کریں, آپ ہر سپیچ میں یو کانٹ کمپلیٹلی اگنور. وہ بات صحیح ہے, آج آصف کرمانی صاحب بھی ہمارے شو پہ تھے, انہوں نے کہا کہ جو پولیٹیکل نیوکلیس ہے وہ اس وقت اڈیالہ جیل ہے. اور کرمانی صاحب نے کہا کہ میاں نواز شریف صاحب جو بڑے عرصے بعد اب اور بڑے ایسٹیوٹ پولیٹیشین ایک اسٹیٹسمین کا ایک رول پلے کر سکتے تھے, لیکن آج وہ اس لیول پہ آ گئے کہ جہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی احتجاج نہ لانگ مارچوں, پرتشدد احتجاج اور دھرنوں شرنوں کی اجازت نہیں دی جائے گی. تو پاکستان پھر اپنے آپ کو جمہوری بھی کہنا بند کر دے, کیونکہ جہاں پر اگر احتجاج نہیں ہو سکتا حکومتی اقدامات کے خلاف, اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کے خلاف, آپ اگر پرامن بھی احتجاج نہیں کر سکتے, ڈیموکریٹک رائٹ اگر اس ملک میں ایکسرسائز نہیں کر سکتے, تو دین پاکستان شوڈ سیریسلی اسٹاپ کالنگ اٹ سیلف ڈیموکریٹک کنٹری. یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجیے. تھینک یو.